आप में से इत्तेफाक के रास्ते निकलेंगे। मैं ये समझता हूँ कि अगर हुकूमत भी डायलॉग ना चाहती हो और अपोजिशन भी ना चाहती हो तो फिर डायलॉग जो है वो मुमलिकत के लिए ज़रूरी हो जाता है और उसके रास्ते निकालना और उसकी सूरतें बनाने के लिए ये हिकमत से चलने वाला काम है। कोई हम एकदम से उछल कूद के अंदर नहीं निकले। और मैं समझता हूँ कि गिरफ्तारियों का अमल जो इस वक्त हो रहा है नैब की सूरत में उससे इत्तफाक के रास्ते बनाने में बहुत मुश्किलात हो रही हैं, क्योंकि एहतसाब जो है वो अदालत का काम है, हुकूमत का काम नहीं है। इतनी बात मैं ज़रूर करूँ। अच्छा मौलाना साहब, ये बताइएगा, आपकी इनसे मुलाकात आज हुई है, इससे पहले शहबाज शरीफ से भी ये मिले हैं, आप समझते हैं कि जो इनसे आपकी मुलाकात है वो हुकूमत से मुज़ाकरा या हुकूमत को हटाने में वो मदद मिल सकती है आपको? जो आपका देखिए, जहाँ तक है दुरानी साहब की सोच या जीडीए की क़ियादत की सोच, तो एक मुस्बत सियासत की अलामत कहा जा सकता है इसको। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ क्या हैं और उस ज़मीनी हक़ाइक़ की बुनियाद पर पीडीएम का मौक़िफ़ क्या है, हमारा वाज़ेह एक मौक़िफ़ है कि यह हुकूमत धांधली की पैदावार है। यह हुकूमत आवाम की नुमाइंदा हुकूमत नहीं है। वो मुज़ाकरात करेगी तो किसकी नुमाइंदगी करते हुए करेगी। लिहाजा इस जाली हुकूमत के साथ मुज़ाकरात को तो बहरहाल हमने सरदस्त खारिज इम्कान करार दिया है। लेकिन अगर दुरानी साहब मुसिर हैं इस बात पर तो देखें कब इसकी इफादियत वो हमें समझा सकेंगे। तो अच्छा दुरानी साहब, ये बताएं कि शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात हो गई, मौलाना साहब से भी मुलाकात हो गई, अब बिलावल से मुलाकात के लिए आप बिलावल हाउस जाएंगे कि उनके भी लाहौर आने का इंतज़ार करेंगे? देखिए, मुलाकात का कोई शेड्यूल अनाउंस नहीं है। ट्रैक टू डायलॉग का मतलब ही यही होता है कि जी हम अपनी बात खामोशी से करते हैं। अब आज मैं यहाँ आया, किसी को पता नहीं था, ना मैंने किसी को बताया था ना बस वो फिर भी जो मेहरबान आसपास खड़े होते हैं वो आप तक खबर पहुँचा देते हैं। नहीं, बिलावल से मुलाकात के हवाले से बता दें सर। एक तासुर बन रहा है कि पीपल्स पार्टी रिज़ाइन नहीं करेगी। उनके पास एक ऑक्सीजन आ रही है सिंध हुकूमत की, वो उसको कभी बंद नहीं होने देगी। तो अगर पीडीएम इस्तीफों की तरफ जाती है तो पीपल्स पार्टी साथ होगी आपके? देखिए, उन्होंने एक बड़ी मुस्बत बात कही है अपनी सीएसी के इजलास के फ़ौरन बाद फॉर्मल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि कुछ हमारी तजावीज़ हैं और फिर जो फैसला पीडीएम का होगा वही हम सब का होगा। तो कल जब इजलास में उनकी तजावीज़ सामने आएंगी तो उसके बाद ही फिर इस पर बात हो सकेगी। सरदस्त तो हम ये समझते हैं कि उन्होंने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तमाम तब सूरत हाल की जो बुनियाद और असास है वो 20 सितंबर की एपीसी का एलामिया है, जिसके अंदर लॉन्ग मार्च भी है, जिसके अंदर इस्तीफ़े भी हैं और ये सारे ऑप्शंस वहाँ मौजूद हैं। अब उसको एक हमने स्ट्रेटजी की शक्ल देनी है उसको, और उस हवाले से तमाम पार्टियाँ जो हैं वो मुकम्मल तौर पर सूरत हाल से बाखबर हैं। तमाम पार्टियाँ इकट्ठी होंगी, उनकी क़यादत इकट्ठी होगी और इस पर तबादला ख्याल होगा जो काबिल अमल सूरत हाल होगी। 31 जनवरी को मौलाना साहब आखिरी डेट थी 31 दिसंबर, आज वो मुकम्मल होने जा रही, तो इस्तीफे आपकी पार्टी के पीपल्स पार्टी के इख्तलाफात सामने आए, उसके बाद हमने देखा कि जो दो मुस्लिम लीग नून के एमएनएज़ ने इस्तीफ़े दिए थे उनके भी बयानात कुछ सामने आए, तो बज़ाहिर तो ये तासुर मिल रहा है कि पीडीएम जो है वो मजबूत नहीं रही। देखिए, इस ओपन मीडिया की दुनिया में इस किस्म की छोटी मोटी खबरें उड़ती पुड़ती सूरत हाल को अजीब, लेकिन इसमें कोई सियासी बुनियादी सियासी सूरत हाल पर असरअंदाज नहीं होंगी। बात है, सियासत जो है वो मजमूई फ़ैसलों का नाम है और फ़र्द की फिर राय को नहीं देखा जाता। आवाम उन पार्टियों के उस फैसले को देखते हैं, उस पॉलिसी को देखते हैं, उस पार्टी के अंदर किसी एक फ़र्द की
ذاتی ایکشن کو نہیں دیکھا کرتے لوگ. اچھا دورانی صاحب یہ بتا دیں کہ ٹریک 2 کی جو بات کی جا رہی ہے تو کیا اس میں اس چیز کی بھی یقین دہانی کرائی جائے گی کہ جو اپوزیشن ہے ان کے جو رہنما لیڈرز ہیں ان کو بھی ریلیف فراہم کیا جائے گا, یا اس پہ بھی غور کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں اپوزیشن کوئی ریلیف نہیں مانگ رہی. اپوزیشن صاف سی بات ہے وہ اپنے موقف پہ ڈٹی ہوئی ہے. ان کا خیال ہے کہ عوام میں ان کی مقبولیت دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. اس لیے میں کسی ریلیف کے مشن پہ تو ہوں نہیں, نہ کوئی ریلیف مانگ رہا ہے. ہمارا تو ملک کا ایشو ہے, اس ملک کے عوام کا ایشو. دورانی صاحب ایک بات کہیے گا, آپ اس موقع پہ مذاکرات کی دعوت دے رہے ہیں اور کرنا چاہ رہے ہیں, اور جب مہنگائی بے انتہا بڑھ چکی ہے, ملک کی معیشت تباہ ہو چکی ہے, ملک کی بدنامی حکومت کی طرف اس کو پیغام تو نہیں ہے یہ؟ دیکھیں جی ہمارا جو پیغام ہے وہ پاکستان کے عوام کی طرف سے ہے. پاکستان کے عوام کے وہ جذبات ہیں جو آپ نے بیان کیے ہیں کہ وہ اس وقت مشکل ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ مشکل سے نکلنے کے لیے آخر میں تو پھر مذاکرات ہی کرنے پڑتے ہیں, اور یہ مذاکرات جو ہیں یہ ریاست کی سطح پہ ہونے چاہیے, اور زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ اس وقت ایک راستہ نکلے کہ عوام کی مشکلات کم ہو سکیں اور اس ملک کے اندر جو ایک ٹکراؤ کی کیفیت بنی ہوئی ہے اس سے نجات حاصل. اچھا دورانی صاحب محمد عوام کو مایوسی کی طرف دھکیلنے والی بات ہے جو ملک کی معیشت کو زمین بوس کر چکی ہے. اور آپ اگر ایک کامیاب خارجہ پالیسی چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ریاست کا اقتصادی لحاظ سے طاقتور ہونا ضروری ہوتا ہے, اور اقتصادی قوت کے ساتھ آپ دنیا کے مفادات اپنے ساتھ وابستہ کرتے ہیں. آج کوئی دنیا, چاہے آپ کا پڑوسی ہے چاہے پڑوسی کا پڑوسی ہے, وہ آپ سے کسی طریقے کے تعلقات قائم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. دنیا کی معیشت اس وقت وہ عالمی مالیاتی اداروں کے پاس ہے, چاہے وہ IMF ہے, چاہے ورلڈ بینک ہے, چاہے FATF ہے. آپ بتائیں ان 2 سالوں میں, اور یہاں کی ریاست کی اقتصادی پالیسیوں سے مطمئن نہیں ہے. آپ کو اپنے دوستی میں سعودی عرب نے پیسے دیے تاکہ آپ کا زر مبادلہ کا ذخیرہ بنے. آپ کو متحدہ امارات نے پیسے دیے, آج وہ اپنے پیسے واپس مانگ رہے ہیں, بلکہ مانگ لیے ہیں, اور ان پیسوں کی ادائیگی کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. آپ نے وہ پیسے چائنا سے مانگے, چائنا آپ کو پیسے دیے, لیکن مجھے بتائیں کہ یہ بھی کیا پبلک کو بتایا موجودہ اور اس کی تاریخ کی سود کی سب سے بلند ترین شرح 14% کی شرح سے آپ کو اس سے قرضہ دیا ہے. اب آپ کہیں گے ہمارا دوست نے ہمارے ساتھ کیا کیا, تو اسی پیپر آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے؟ کوئی دوست تو آپ نے رکھا نہیں ہے. کل جو ہندوستان مینار پاکستان پر کھڑے ہو کر ہم سے تجارت اور کاروبار کے حوالے سے بھیک مانگ رہا تھا, وہ بھی تو BJP تھا.